अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एपिक एरा में खुश आमदीद। साल 2024 इस वक्त तुर्की की आज़ादी को तकरीबन 100 साल का अरसा हो चुका है। 101 साल पहले यानी साल 1923 में तुर्की को दूसरी बड़ी जंग अजीम के बाद आज़ादी मिली थी, लेकिन ये आज़ादी दूसरी कौमों की आज़ादी से मुख्तलिफ थी। दुनिया के बाकी ममालिक फ्रांस, इटली या फिर बरतानिया से आज़ाद हुए थे, मगर तुर्की को आज़ादी इस्लामी खिलाफत यानी सल्तनत उस्मानिया से मिली थी। कमाल अतातुर्क जदीद तुर्की के बानी ने आखिरी खलीफा सुल्तान अब्दुल मजीद की हुकूमत को ख़त्म करके इन्हें जिला वतन कर दिया और तुर्की से खिलाफत का खात्मा कर दिया। सुल्तान अब्दुल मजीद का ख़ानदान हमेशा के लिए तुर्की छोड़कर चला गया और इस तरह 1300 साल से दुनिया में चलने वाले खिलाफत के निज़ाम का खात्मा हुआ। उस्मानी ख़ानदान ने तुर्की पर तकरीबन 600 साल हुकूमत की और सिर्फ तुर्की ही नहीं, बल्कि इस ख़ानदान ने दुनिया के 3 बड़े आज़मों पर हुकूमत की। आज के दुनिया की नक्शे पर मौजूद तुर्की ये असल तुर्की नहीं है। तुर्क लोग यहाँ से बहुत दूर वस्ती एशिया के इलाकों में रहने वाले लोग थे। वस्ती एशिया के इलाके अज़बकिस्तान और तुर्किस्तान के कबीली इलाकों में तुर्क लोग आबाद थे और आज जिसे हम तुर्की कहते हैं, यहाँ ज़्यादातर यूनानी और रोमी कौमें रहती थी। लेकिन 1400 साल पहले यानी इस्लाम आने के बाद तुर्क कौम की तारीख बिल्कुल बदल गई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद इस्लाम की पहली बाकायदा खिलाफत की बुनियाद रखी गई। खिलाफत का रास्ता बहुत तेज था, ये फैलता चला गया और मुसलमानों ने थोड़े ही अरसे में रोम और फारिस दोनों सल्तनतों को फतह कर लिया। लेकिन खिलाफत का ये रास्ता सिर्फ 30 साल बाद ख़त्म हो गया। इसके बाद खिलाफत उमैया सल्तनत में मुंतकिल हो गई। लेकिन उमैया खिलाफत का एक मसला था कि उन्होंने अपनी सल्तनत में सबसे ज़्यादा अहमियत अरबों को दी, जिसकी वजह से दूसरे इलाके इनसे ज़्यादा खुश नहीं थे। फिर 90 साल के बाद खिलाफत में एक नया मोड़ आया। उमैया ख़ानदान से खिलाफत अब्बासी ख़ानदान में मुंतकिल हो गई। अब्बासी खिलाफत में ना सिर्फ अरब शामिल थे, बल्कि अरब से बाहर रहने वाले लोग दूसरे मुसलमानों को भी हुकूमत में शामिल किया गया। अहम ओहदे गैर अरब लोगों को भी दिए गए, जिसकी वजह से दुनिया भर से माहिर और काबिल लोग बगदाद में आने लगे। बगदाद अब्बासी खिलाफत का दारुल हुकूमत दुनिया का सबसे बेहतरीन शहर बन गया। अब्बासी खिलाफत का दौर इस्लाम में साइंस, तब टेक्नोलॉजी के लिहाज से एक सुनहरी दौर समझा जाता था। रफ्ता रफ्ता इस्लामी सल्तनत फैलती चली गई और वस्ती एशिया तक पहुंची, जहां तुर्कों ने भी इस्लाम कबूल किया। सबसे पहले जिस तुर्क सरदार ने इस्लाम कबूल किया, इसका नाम सल्जोक था। वक्त गुजरता गया और सल्जोक की ही नस्ल से एक बहादुर नौजवान तुगरुल बेग ने सल्जोक सल्तनत की बुनियाद रखी। ये साल 1037 था। लेकिन सल्जोक सल्तनत के हुक्मरान को सुल्तान कहा जाता था, खलीफा नहीं। इस वक्त खिलाफत सिर्फ अब्बासी खानदान के पास थी। आहिस्ता आहिस्ता तुर्क कबाइल वस्ती एशिया से निकलकर हर तरफ फैलने लगे और फिर अनातोलिया का इलाका, जिसे मौजूदा तुर्की कहा जाता है, यहाँ तक तुर्क कबाइल पहुंचे। सल्तनत सल्जोक में ताकतवर कबाइल दारुल हुकूमत ईरान के बहुत करीब रहते थे, जबकि कमज़ोर तुर्क कबाइल सल्जोक सल्तनत की सरहदों पर रहते थे। इन्हीं कमज़ोर कबीलों में से एक कबीले का नाम काई था। ये साल 1280 का दौर था, जब काई कबीले पर एक उस्मान नामी सरदार की हुकूमत थी। वक्त गुजरता गया, सल्जोक सल्तनत कमज़ोर होती चली गई और काई कबीले के सरदार उस्मान ने इस अरसे में बहुत से बाज़ंतीनी किले और इलाकों को फतह किया और साल 1299 में उस्मान गाजी ने अपने फतह किए गए इलाकों में अपने नाम का खुतबा पढ़ने का हुक्म जारी किया और इस तरह एक नई मुस्लिम सल्तनत वजूद में आई, जिसका नाम सल्तनत उस्मानिया था। इस वक्त दुनिया में मौजूद तमाम मुस्लिम सल्तनतें आपस में लड़ रही थीं, लेकिन सल्तनत उस्मानिया के हुक्मरान मगरबी यूरोप की तरफ बढ़े और यूरोप को फतह करना शुरू किया। कुस्तुन दुनिया एक तारीखी शहर, जिसके बारे में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही पेशनगोई कर दी थी कि कुस्तुन दुनिया को मुसलमान ज़रूर फतह करेंगे और फिर उस्मान गाजी की औलाद में से ही एक हुक्मरान सुल्तान महमद दोयम ने
سال 1453 میں قسطن دنیا کو فتح کر لیا۔ اس فتح کا جشن پوری دنیا کے مسلمانوں نے منایا اور پھر مسلمانوں نے عربوں کے بجائے ترکوں کو اپنا رہنما بنانا شروع کیا، لیکن ابھی تک عثمانی سلطنت کے حکمران کو سلطان ہی کہا جاتا تھا۔ خلافت ابھی بھی عباسی خاندان کے پاس تھی کیونکہ وہ عربی تھے، لیکن قسطن دنیا کی فتح کے 50 سال کے بعد خلافت کا نیا دور شروع ہوا۔ سلطان سلیم اول نے سب کچھ بدل دیا۔ سلطان سلیم اول نے مصر کے ممالک پر حملہ کر کے انہیں فتح کیا اور عثمانی سلطنت کا رقبہ دگنا کر دیا، اور پھر اس وقت کے عباسی خلیفہ کو اپنے ساتھ استنبول لے کر آئے، اور پھر عباسی خلیفہ نے خلافت سلطان سلیم اول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سونپ دی۔ تلوار اور دوسری مبارک چیزیں آج بھی استنبول میں موجود ہیں، اور پہلی بار خلافت عرب سے نکل کر ترک رہنماؤں کے پاس آئی، اور اس کے بعد اسے خلافت عثمانیہ کہا جانے لگا۔ سلطنت عثمانیہ دنیا کی سب سے طاقتور سلطنت اور مسلمان طاقتور قوم۔ اب یہاں سوال یہ آتا ہے کہ اگر 500 سال پہلے تک مسلمان اتنے طاقتور تھے تو اس تھوڑے سے عرصے میں ایسا کیا ہوا کہ آج مسلمان ہر طرف پستی اور بدحالی کا شکار ہیں؟ تو اس کا صحرا بھی عثمانی رہنماؤں کے سر جاتا ہے۔ اس تبدیلی کی شروعات ایک کرسٹوفر کولمبس نامی شخص نے کی، جس نے ہندوستان کی تلاش میں امریکہ کو دریافت کیا، اور پھر یورپ نے آہستہ آہستہ پورے خطے کی دولت جمع کرنا شروع کی اور وہ عثمانیوں سے آگے نکل گئے۔ اس عرصے میں عثمانی خلافت میں بھی بہت سی تبدیلیاں آئیں۔ عثمانی خلیفہ اپنے لوگوں سے مختلف نظر آنے لگے۔ مثال کے طور پر سلطان سلیم سوئم کو نیلی آنکھوں اور سرخ بالوں کی وجہ سے تاریخ میں یاد رکھا جاتا ہے۔ اس سے پہلے ترک حکمران ایسے نہیں تھے، اور ایسا اس لیے ہوا کہ جن خواتین کا انتخاب سلطان اپنے لیے کیا کرتے تھے وہ یوکرین، روم اور یونان وغیرہ سے لائی جاتی تھی۔ ان خواتین کے پاس نہ ہی اسلامی تعلیم ہوتی تھی اور نہ ہی اسلامی ماحول میں ان کی تربیت کی جاتی تھی۔ وہ صرف خوبصورتی کی وجہ سے ہی سلطان کے قریب آتی اور پھر شہزادے کو جنم دے کے سلطنت کی ملکہ بن جاتی، اور پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان خواتینوں نے سلطنت عثمانیہ کی سیاست کو بھی اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنا شروع کیا۔ سب سے بڑی وجہ جو سلطنت عثمانیہ کی یورپ سے پیچھے رہ جانے کی بنی وہ تھی پرنٹنگ پریس کا قیام۔ ایک مشین یورپ لائی گئی جس کی مدد سے کتابوں کو پرنٹ کر کے پوری دنیا میں پھیلایا جا سکتا تھا۔ اس سے پہلے دنیا میں کتابیں ہاتھوں سے لکھی جاتی تھی، لیکن یورپ کی اس ایجاد نے یورپ کے ہر گھر میں پرنٹ کی گئی کتابیں پہنچائی۔ یورپ میں لوگوں میں تعلیم عام ہونے لگی، لوگوں میں شعور آ گیا، مگر جب یہ ایجاد خلافت عثمانیہ تک پہنچی تو عثمانی علماؤں نے اس پر پابندی لگا دی اور پرنٹنگ کے عمل کو حرام قرار دے دیا، اور اس وجہ سے خلافت عثمانیہ یورپ سے بہت پیچھے رہ گئی۔ 200 سال بعد یہ پابندی ہٹا دی گئی اور آج قرآن پاک بھی پرنٹ کیا جاتا ہے، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ پھر جنگ عظیم شروع ہوئی۔ صرف ایک سال کے عرصے میں ہی خلافت عثمانیہ بہت زیادہ رقبے سے کم ہو کر صرف موجودہ ترکی تک محدود رہ گئی، اور پھر پہلی جنگ عظیم میں جرمنی سے شکست کے بعد عثمانیہ بکھرتی چلی گئی، اور انگریزوں کے ساتھ ساتھ عربوں نے بھی خلافت عثمانیہ کو توڑنے کی پوری کوشش کی، اور سال 1923 میں مصطفی کمال اتا ترک نے آخری خلیفہ کو ہمیشہ کے لیے ملک سے نکال دیا، اور پھر کمال اتا ترک نے ترکی کو بدل دیا، اسلام اور خلافت کو ہمیشہ کے لیے ترک سے نکال دیا۔ کمال اتا ترک نے اپنی قوم کو اسلام سے دور کرنے کی کوشش کی اور بہت سی عجیب و غریب اصلاحات نافذ کی۔ مثلا ترکی کا رسم الخط عربی سے بدل کر یورپی کر دیا گیا، اور حجاب پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ اذان کے نظام کو بھی بدل دیا گیا۔ خلافت کے ختم ہونے کے بعد ترکی میں 18 سال تک عربی میں اذان نہیں دی گئی، بلکہ اذان ترکی میں دی جاتی تھی، اور اذان کے دوران اللہ کو اللہ بھی نہیں بلکہ ترکی زبان میں تنکر کہا جانے لگا۔ اور پھر جس نے بھی اس اصلاحات کو بدلنے کی کوشش کی، ترک فوج نے اسے زبردستی ہٹا دیا۔
اور سال 1924 میں دنیا سے نظام خلافت کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو گیا، اور آج 2024 تک دنیا سے خلافت کو ختم ہوئے تقریباً 100 سال ہو چکے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اچھی لگی ہے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں۔ شکریہ۔